शौहर ने शादी के 7 माह के बाद मुझे तलाक दे दी। सास को पता चला तो कहने लगी, घबरा मत, तेरा हलाला करवा दूंगी। और फिर हर रात मुझको अपने साथ अपने कमरे में सुलाने लगी। मैं भी इद्दत पूरी होने का इंतजार करने लगी, मगर हलाले की पहली रात मेरे तो होश उड़ गए। जिससे हलाला हुआ वो कोई और नहीं बल्कि मेरा मेरा नाम रुताबा है और मेरी उम्र 16 साल थी और मैं एक लड़के से बहुत मोहब्बत करती थी। उसकी उम्र मुझसे बहुत ज़्यादा कम थी, लेकिन मुझसे उसे भी मोहब्बत हो गई थी, क्योंकि जब मोहब्बत हो जाए तो ये नहीं देखती कि उम्र कम है या ज़्यादा, काला है या गोरा। हम लोग एक दूसरे से बात करते थे और हमने एक दूसरे की शक्ल भी देखी हुई थी, लेकिन मेरे घर वालों ने मेरे लिए एक रिश्ता तलाश कर लिया। मैंने सोचा कि अपने घर वालों को बता दूं कि मुझे अभी शादी नहीं करनी। मुझे पता था कि जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ ना तो उसका अपना घर है और ना ही उसकी अपनी नौकरी है, इसीलिए उसके बारे में बात करना बिल्कुल फजूल था। घर वालों ने सबसे पहले यही सवाल करना था, लड़का करता क्या है। मैं बस यही चाहती थी कि 2-4 साल तक मेरे घर वाले मेरी शादी ना करें, ताकि इतने में वो लड़का अपने लिए कुछ बना ले और फिर मैं उसके बारे में अपने माँ बाप को बता देती। नहीं तो अभी अगर बता देती तो सीधा इनकार ही हो जाना था, पर घर वालों ने मेरी एक ना सुनी। उन्होंने कहा कि मुझे अच्छा रिश्ता मिल गया है, बार बार ऐसे रिश्ते नहीं आते, अमीर लोग हैं, और मेरी शादी करवा दी। निकाह होने तक तो मैंने दूल्हे को देखा भी नहीं था, अपने शौहर की सिर्फ तस्वीर देखी थी। जब निकाह हो गया तो 2 दिन के बाद रुखसती रखी गई ताकि आराम से तैयारी वगैरह करके रस्म की जाए। निकाह के बाद ये बात मुझे पता चली कि जिससे मेरी शादी हुई है उसका छोटा भाई ही वो लड़का है जिससे मैं मोहब्बत करती थी, जिससे मोहब्बत पे मेरा इख्तियार नहीं था। वो अब मेरा देवर बन चुका था, उसका नाम उमर था। उसे भी ये बात शायद पता चल गई थी, तभी वो ना तो मेरी किसी बात का जवाब दे रहा था, ना ही कॉल उठा रहा था। मैंने भी सोच लिया कि मैं भी इससे बात नहीं करूंगी। मुझे अफसोस हो रहा था कि उसी घर में जाना चाहती थी, वहीं जा रही हूँ, लेकिन मेरी शादी उस इंसान के भाई से हो गई जिसे मैं मोहब्बत करती थी। मेरा शौहर बड़ा था, इसीलिए उन्होंने पहले इसकी शादी ही करनी थी। मेरे दिल में अजीब वसवसे आने लगे थे, लेकिन कुछ भी नहीं कर सकती थी। मैं सोचने लगी कि किसी तरह से मैं उमर के करीब हो जाऊंगी। फिर मैं डरती भी थी कि नहीं, मैं कोई गलत काम नहीं करूंगी, नहीं तो मेरे माँ बाप की इज्जत पर बात आ जाएगी और मुझे भी जमाना नहीं छोड़ेगा। मैंने उसको किस्मत का फैसला समझकर कबूल कर लिया। जब मेरी शादी हो गई तो उमर भी मुझसे दूर रहता। जैसे कि देवर और भाभी का रिश्ता होता है, उसने मुझसे ऐसा रिश्ता भी नहीं रखा, और अच्छी बात थी कि वो मेरे करीब नहीं आता था। वो सिर्फ पढ़ाई करने के लिए जाता और शाम को ट्यूशन चला जाता। इसके बाद पूरा दिन घर में मुझे कहीं नजर नहीं आता। कभी आते जाते नजर पड़ जाती थी। मैंने भी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ होने की कसम तो खा ली थी, लेकिन मेरा शौहर शायद मेरे लिए मुश्किलात बनाना चाहता था, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से वाला इंसान था। उसे हर चीज़ वक्त पर चाहिए होती थी, और इंसान कोई मशीन तो है नहीं, कभी कभी गलती भी हो जाया करती है, और वो मेरी किसी भी गलती को माफ़ नहीं करता था। जब भी मेरे शौहर से मेरी लड़ाई होती तो गलती उसकी ज़्यादा होती। वो ज़्यादा बातें सुना देता और मैं चुपचाप सुन लेती। कभी कभी सोचती थी कि अगर मेरी शादी उमर से हुई होती तो हम कभी भी इस तरह नहीं लड़ते, क्योंकि हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते थे और हमें एक दूसरे की सोच का पता था। पर शौहर मुझसे झगड़ा करता था। न जाने उसे क्या मसला था, ऐसा लगता था गुस्सा किसी और बात का है और निकाल मुझ पर रहा है। वो सबके सामने ये साबित करना चाहता था कि उसकी बीवी को उसने बहुत काबू में रखा हुआ है। मुझे भी इस बात से कोई मसला नहीं था। मुझे सबके सामने ये तो साबित नहीं करना था कि मेरा शौहर मेरी बहुत बात सुनता है। इस तरह करके मुझे क्या मिल जाना था, मर्दों में तो झूठी अना होती है। उनको इस बात से खुशी मिलती है, लेकिन औरत जीत कर भी हार जाती है। एक दिन मेरे शौहर ने मुझ पर हाथ भी उठा लिया। मैंने ये बात किसी को नहीं बताई, पर मेरी माँ हमेशा कहती थी कि जब एक दफ़ा मर्द का हाथ उठ जाता है तो फिर हर बात पर हाथ ही उठता है। और वाकई यही होने लगा। अभी हमारी शादी को ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था कि एक दिन मेरे शौहर ने बहुत बुरा झगड़ा किया मुझसे और गुस्से में आकर मुझे तलाक दे दी। तलाक देने की आवाज़ मेरी सास ने भी सुन ली और फौरन कमरे में आई और कहने लगी, क्यों दी तलाक बेवकूफ़ आदमी, ऐसी भी क्या बात थी। मेरे शौहर का कहना था कि उसकी मनमानियाँ ही ख़त्म नहीं होती, नहीं रहना मैंने इसके साथ, अभी इसको वापस भेज दे। मैं बहुत बुरी हालत में रो रही थी। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि मेरी सास ने मुझे अपने कमरे में सुलाया, मुझसे सारी बात पूछी तो उन्होंने भी अपना सर पकड़ लिया कि भला ये कोई बात थी गुस्सा करने वाली। रात मैंने उनके कमरे में ही गुजारी और सुबह मेरे माँ बाप को बुला लिया गया कि शादी के 7 महीने बाद ही तलाक हो गई है। सब लोग बहुत परेशान थे और मैं भी बहुत परेशान थी। मुझे साथ ले गए और 2.5 महीने के बाद मेरी सास मेरे घर आई और उन्होंने कहा कि बेटा बहुत शर्मिंदा है और कहता है कि किसी तरह अपनी बीवी को अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहता हूँ।
میرے بابا نے اب ذرا سختی سے بات کی. انہوں نے کہا کہ آپ کے اکڑ دماغ بیٹے نے 7 مہینے بعد ہی بیٹی کو طلاق دے دی. ایسا بھی کیا کر دیا تھا میری بیٹی نے؟ کوئی بے وفائی کر دی تھی یا گھر سے بھاگ گئی تھی؟ میری ساس کا کہنا تھا وہ حلالہ کروانا چاہتی ہیں، اور میرے بابا نے پہلے تو انکار کیا، لیکن پھر انہوں نے کہا کہ دیکھیں، آپ نے کسی اور سے بھی تو اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے نا، اور ابھی یہ بات کسی کو پتہ بھی نہیں چل رہی. سارا کچھ سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. یہ بات تو ٹھیک تھی کہ ابھی تک اس بات کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں تھا. سب یہی سمجھ رہے تھے کہ میں رہنے کے لیے آئی ہوں. اگر دوسری شادی بھی ہوتی تو یہ بات پورے خاندان میں پھیل جاتی اور لوگ طرح طرح کی باتیں بھی کرتے. اتنی جلدی کوئی رشتہ بھی نہیں ملتا. میرا شوہر شرمندہ تھا اور معافیا مانگ رہا تھا. لیکن حلالے کے لیے کس کو چنا جائے، یہ بھی تو ایک سوال تھا. پھر میرے شوہر نے کہا کہ اپنے چھوٹے بھائی سے حلالہ کرواؤں گا، کیونکہ اس سے زیادہ اور کوئی اچھا آپشن نہیں. میں بہت زیادہ خوبصورت تھی، کسی باہر کے مرد پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا تھا، اور وہ بھی یہ کام کرنے کے لیے تیار تھا. میں یہ سن کر حیران رہ گئی، اور میرے دماغ میں عجیب و غریب باتیں آ رہی تھیں کہ وہ شخص جس سے میں بے پناہ محبت کرتی تھی، اسی کے ساتھ میرا حلالہ کروایا جائے گا. یعنی جو خواب ہم نے دیکھے تھے ایک ساتھ، وہ سچ ہو جائیں گے. کچھ دنوں کے لیے ہی صحیح، لیکن میں نے پہلے ہی طلاق اور اپنے شوہر کے رویے سے اتنی پریشان تھی کہ شادی کے 7 ماہ میں نے ایسے گزارے تھے جیسے کہ 7 سال ہوتے ہوں. مسلسل ٹینشن لینے کی وجہ سے میں نے اپنا آپ خراب کر لیا تھا. میری شکل ہی بدل گئی تھی، میں پہلے جیسی رہی نہیں تھی. میری سوچ بھی بدل گئی تھی. مجھے سب کچھ بہت عجیب لگ رہا تھا، لیکن میرے بابا نے بھی حامی بھر دی. اور جس رات یہ سب کچھ طے ہو گیا، 1 ہفتے کے بعد نکاح کروا دیا گیا. اس رات کو عمر کا مجھے میسج آیا. جب سے شادی ہوئی تھی وہ نہ تو میری طرف دیکھتا تھا اور نہ ہی مجھ سے کوئی بات کرتا تھا، لیکن آج اس کا میسج آنا کافی عجیب تھا. اس نے کہا تمہیں تو پتہ ہی ہے کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا ہاں مجھے پتہ ہے کیا ہو رہا ہے، اور تم ابھی تک اس معاملے پر نہیں بولے، تو اس سب کے لیے مان کیسے گئے؟ اس نے کہا کہ یہ ہمارے لیے ایک موقع ہے، جو ہم چاہتے تھے وہ ہو رہا ہے. میں نے کہا لیکن وہ صحیح طریقے سے نہیں ہو رہا، اور تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ میں اس کی باتیں سن کر حیران تھی. ہمیں بات کرتے ہوئے آدھا گھنٹہ ہو گیا، تب جا کر اس نے کہیں یہ بات کی تھی. اس نے کہا کہ تم میرے نکاح میں آ جاؤ گی تو میں تمہیں طلاق دینے سے انکاری ہو جاؤں گا، تو میری بیوی بن جاؤ گی تم، اور میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا. اس کے بعد کوئی کچھ بھی کر لے، ہماری محبت کو یہ دوسرا موقع ملا ہے، کیونکہ ہماری محبت سچی تھی. مجھے پتا ہے کہ تمہاری شادی میرے بھائی کے ساتھ زبردستی کروائی گئی تھی. تم اس شادی سے خوش نہیں تھی، تبھی تو تم لوگ ہمیشہ لڑتے رہتے تھے. میں نے کہا یہ بات سچ ہے کہ میں اس شادی سے خوش نہیں تھی، لیکن پھر بھی سارا زمانہ ہمارے پیچھے پڑ جائے گا، اور ہمارے ماں باپ بھی، یہاں تک کہ تمہارا بھائی بھی. تو اپنے بھائی کو کیا جواب دو گے؟ عمر کا کہنا تھا کہ مجھے کسی بات سے ڈر نہیں لگتا، میں کچھ بھی کر لوں گا، اور جب تم میری بیوی بن جاؤ گی تو پھر وہ کیا کر سکیں گے؟ اس نے کہا نکاح کرنے کے بعد طلاق دینے سے انکاری ہو جاؤں گا اور کہوں گا کہ میں نے طلاق نہیں دینی. ہم لوگ اس بات پر کافی دیر بحث کرتے رہے. اس نے کہا کہ کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرتی ہو، یا ہماری 2 سال کی محبت فضول تھی؟ تم مجھے چھوٹا بچہ سمجھتی ہو؟ میں اتنا چھوٹا بچہ نہیں، میں تمہیں سنبھال سکتا ہوں. اور بھائی نے غلطی کی ہے، بہت بڑی غلطی. انہوں نے تم پر ہاتھ اٹھایا، تمہیں طلاق دے دی. کیا اتنی آسانی سے ان کی زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہو جانا چاہیے؟ ان کو غلطی کی کوئی سزا نہیں ملنی چاہیے. وہ تمہارے قابل نہیں ہے، وہ کسی کے بھی قابل نہیں ہے. ان کا دماغ ہی خراب ہے، وہ ہمیشہ غصہ کرتے رہتے ہیں. ان کے ساتھ کسی بھی لڑکی کا گزارا نہیں ہو سکتا. میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اس کے بعد وہ دوبارہ تم سے جھگڑا نہیں کریں گے، اور ایک دن پھر سے تمہیں طلاق دے دیں گے. اگر تم نے ان سے شادی کر لی پھر کیا کرو گی؟ میں نے بھی اپنے شوہر کے ساتھ 7 مہینے گزارے تھے. میرے دیور کی بات بالکل ٹھیک تھی، وہ ایسا ہی انسان تھا. وہ ایک غلطی کو بار بار کرتا تھا. وہ مجھ پر ہاتھ اٹھاتا اور معافی مانگتا کہ دوبارہ ایسا نہیں کروں گا، لیکن پھر سے مجھ پر ہاتھ اٹھاتا. میں نے بھی اپنے دیور کے ساتھ پلان بنا لیا کہ میں اس معاملے میں کچھ نہیں بولوں گی. جب مجھ سے میری مرضی پوچھی جائے گی تو میں یہی کہہ دوں گی کہ میں نے انسان کے ساتھ نہیں رہنا اس کے، اور یہ مجھ پر ہاتھ اٹھاتا تھا، کیونکہ ہاتھ اٹھانے والی بات تو میں نے کسی کو بتائی ہی نہیں ہے. صحیح کہہ رہا تھا میرا دیور. ہمیں قسمت نے ایک اور موقع دیا تھا. ایسا موقع بار بار نہیں ملتا، اور ہمیں اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے تھا. ہم بہت زیادہ خوش تھے، لیکن مجھے ظاہر کرنا تھا جیسے میں بالکل بھی خوش نہیں ہوں. میرے دیور سے جب نکاح کی بات ہوئی تو سب نے یہی کہا کہ تم نے اس کو 1 ہفتے کے بعد طلاق دے دینی ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوگا. وہ بھی بڑا چالاک تھا. اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا صرف میں ہی جانتی تھی. ہم دونوں ہی کافی خوش تھے، اور ہمیں خوش ہونا بھی چاہیے تھا. اس وقت جو انسان سب سے زیادہ پریشان تھا وہ میرا سابق شوہر تھا، لیکن یہی اس کی سزا تھی. اس نے مجھے بہت تکلیف دی تھی، بہت مارا تھا، مجھ پر ہاتھ اٹھایا تھا،
और मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने का उसे कोई हक नहीं था। मेरा और मेरे देवर का निकाह करवा देकर मुझे उसके कमरे में भेज दिया गया। मेरा शौहर ऊपर कमरे में ही था, कमरे से बाहर नहीं निकल रहा था। जानती हूँ उस पर क्या गुजर रही होगी, लेकिन वो इसी काबिल था। मुझे नहीं पता था कि मेरे साथ कुछ ऐसा होगा कि मैं अपना फैसला बदल लूँगी। मेरी दिमागी हालत भी कुछ अजीब सी थी। एक तरफ खुशी थी तो एक तरफ दुख था। जो हम चाहते थे वो हो तो गया था, लेकिन बहुत ही बुरे तरीके से, और इसके बाद भी बहुत तमाशा बनने वाला था, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। मेरा देवर जब मेरा शौहर बन गया था, मैंने उससे कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मैं आराम करना चाहती हूँ। उसने मुझे अजीब नज़रों से देखा और उसके बाद मुझे नहीं याद कि क्या हुआ। फिर मेरी आंख अस्पताल में खुली। मैं बहुत ज़्यादा बुरी हालत में थी, क्योंकि उमर एक नॉर्मल इंसान नहीं था, वो एक नफ्सियाती मरीज़ था। उसके अंदर एक ऐसी खला और ऐसी बीमारी थी जो सिर्फ औरत के सामने ही बाहर आती थी। उसने मुझ पर हाथ उठाया था और इतना जुल्म किया था कि मैं अस्पताल पहुंच गई। जब मुझे होश आया, उसने मुझसे पूछा कि क्या बात है, तो मैंने सिर्फ एक ही बात कही कि उस शख्स को कहो मुझे तलाक दे दे। सब लोग हैरान थे। उमर मुझसे माफ़ी मांगने के लिए आया, लेकिन मैं उससे दूर भाग रही थी कि जैसे मैंने कोई भूत देख लिया हो। मैंने कहा, जो भी फैसला अल्लाह हमारे लिए करता है वो बिल्कुल ठीक होता है। अगर मेरी शादी तुम्हारे साथ हो जाती तो अभी तक तो मैंने मर ही जाना था। अच्छा हुआ कि तुम्हारी और मेरी पहले शादी नहीं हुई थी, नहीं तो अभी तक तो मेरी जान भी चली जाती और मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी। मैंने शोर मचा दिया कि इसे कहो मुझे फौरन तलाक दे। सबने उस पर दबाव डाला, वो फिर भी इनकारी था, लेकिन जब मैंने कहा कि मैंने इसके साथ रहना ही नहीं है, तो वो भी मजबूर हो गया और उसने मुझे तलाक दे दी। इसके बाद मेरी शादी फिर से मेरे शौहर के साथ करवा दी गई। जब मेरी इद्दत पूरी हो गई, अब मेरा शौहर पहले जैसा बिल्कुल नहीं, काफ़ी बदल गया है। वो मेरा बड़ा ख्याल रखता है। आज इस बात को 2 साल गुजर गए। इन 2 सालों में मेरे शौहर ने ना तो मुझ पर हाथ उठाया और ना ही मुझसे कोई बड़ा झगड़ा किया। मैं माँ बनने वाली हूँ। बस इस नतीजे पर पहुंची हूँ कि जोड़ियाँ आसमानों पर बनती हैं और जो फैसला अल्लाह हमारे लिए करता है वही बेहतरीन होता है। मुझे भी अफसोस होता है कि मैं क्या सोच रही थी और क्या करना चाहती थी, लेकिन अच्छा हुआ कि मुझे अल्लाह ने पहले ही सारी हकीकत दिखा दी और सही रास्ते पर वापस ले आया। जो कि कुछ भी हमारी ज़िंदगी में हुआ, हम उसका जिक्र भी एक दूसरे से नहीं करते, हमेशा आगे के बारे में सोचते। मेरा वो देवर बाहर के मुल्क चला गया, वहीं पर काम करता है। मैं तो उसका जिक्र भी नहीं करती। मेरा शौहर कहता है कि उसके आने से पहले हम घर से अलग हो जाएंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हें उसका सामना बार बार करना पड़े।